वेलकम नाज़रीन, ऑनलाइन रिपोर्टर्स के साथ कमरुज़्ज़मान भट्टी आपकी खिदमत में हाजिर है। मुल्क में सियासी जोड़ तोड़ जो है वो जोबन पर है और फैसले अब हतमी मराहल में दाखिल होने जा रहे हैं। पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग जो है इस्लामाबाद में, और उसमें तमाम इश्यूज़ पर गौर हो रहा है कि क्या किया जाए अगर मुस्लिम लीग नून के साथ इक़्तिदार में बैठा जाए और शरीक इक़्तिदार हुआ जाए तो कौन सा फार्मूला अपनाया जाए, क्योंकि पहले सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने बिलावल भुट्टो जरदारी को वज़ीर आज़म का उम्मीदवार नामजद किया था, और अब नेचुरली दूसरा फार्मूला आया है। और जो इब्तदाई मुलाकातें शहबाज शरीफ के साथ, मुस्लिम लीग नून के सदर के साथ पीपल्स पार्टी की क़यादत की हुई है, जिसमें बिलावल भुट्टो जरदारी भी शरीक थे, आसिफ अली जरदारी भी शरीक थे, तो उसमें जो चीज़ें ज़ेरे गौर आई उसमें नेचुरली कुछ डिफरेंस है। और कहा यही जा रहा है कि मुस्लिम लीग नून की तरफ से ये कहा गया है कि इस मरतबा जो है प्राइम मिनिस्टरशिप जो है वो मुस्लिम लीग नून को दी जाए, और बाकी जो बलूचिस्तान की वज़ारत आला है वो ले लें। और पीपल्स पार्टी की सिंध में अक्सरियत है, सिंध में पीपल्स पार्टी करे, पंजाब में मुस्लिम लीग नून की अक्सरियत है, पंजाब में मुस्लिम लीग नून करे। तो इस फार्मूले के ऊपर जो है वो फिर ज़ेर गौर आया और इसके ऊपर बात हुई और इसके ऊपर कहा गया कि जी हम अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में इस पर वो गौर करेंगे। अब सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में इस पर गौर हो रहा है, क्या सेटलमेंट हो रही, क्या बातें हो रही हैं, ये भी आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले आपसे ये अपील करूंगा, मेरा चैनल ऑनलाइन रिपोर्टर्स जो है वो ज़रूर सब्सक्राइब करें, और मैं आपको इस तमाम सूरत हाल से आप हमेशा के लिए बाखबर रहें। और दूसरी जो चीज़ इस वक्त मुझे आपके साथ करनी है वो ये है कि बहुत धमाका खेज किस्म के इस्तीफे आए हैं। जहांगीर तरीन जो IPP के सरबराह हैं, और उसके आप कह लें कि पार्टी कायद कह लें, क्योंकि सदर का होता तो अलीम खान के पास है, लेकिन IPP इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के सरबराह अलीम खान, जहांगीर तरीन, उन्होंने सियासत से किनारा कशी का ऐलान किया है। वो जिनका त्यारा जो है आमतौर पर इंतखाबात के बाद खूब परवाने भरता था और खूब जनाब इधर से उधर और इधर आता था, अब वो त्यारा जो है गालबन ठुस हो गया है, उसकी परवाज़ जो है वो ख़त्म हो गई, वो उड़ नहीं पा रहा। क्या हो रहा है? और वो ज़ाहिर उड़ नहीं पा रहा क्यों? इसलिए कि जो 2024 के इंतखाबात में जहांगीर तरीन को मुल्तान और लोधरा दोनों से, मुल्तान से तो शायद की था कि, लेकिन लोधरा जो उनका अपना बाई इलाका है वहाँ पे उनको शिकस्त हुई है, तो उसको उन्होंने अपनी शिकस्त की जिम्मेदारी तस्लीम किया, क्योंकि उनकी पार्टी के बहुत बड़े लीडर्स, बड़े बड़े अरकान असम्बली जो माजी में आप कह लें कि बड़े ओहदों पे जीते थे, बड़ी सीटों पे जीते थे, फरदौस आशिक अवान 200 से भी ज़ायद वोट नहीं ले सकी, और बहुत सारे लोग। और इसी तरीके से जो परवेज़ खटक हैं जो नजात मुस्लिम PTI पार्लियामेंटेरियंस के सरबराह हैं, वो माशाल्लाह मीलों दूर हैं, और उन्होंने अगरचे इस्तीफा देने से इनकार किया। उनका कहना है कि वो किसी किस्म का इस्तीफा नहीं दे रहे, वो अपनी पॉलिटिक्स जारी रखेंगे। लेकिन बहरहाल जहांगीर तरीन का इस्तीफा और एक और धमाका के इस्तीफा जो है वो जमात इस्लामी के अमीर सेनेटर सिराजुल हक का आया, और सेनेटर सिराजुल हक ने एक ऐसे वक्त पे इस्तीफा दिया है जब आप कह लें कि वो आइंदा आने वाले दिनों में एक जमात इस्लामी का अपना इलेक्शन भी होने जा रहा है, अमारत का इलेक्शन। सिराजुल हक वो जमात इस्लामी के अमीर है जो 2 मरतबा जीते और बड़े कसरत राय से जीते, और बड़ा भरपूर उनको जमात इस्लामी का अमीर कहा जाता है। लेकिन 2024 के इलेक्शन में जब इलेक्शन हुए तो जमात इस्लामी कौमी असम्बली की एक नशिस्त भी नहीं जीत सकी, और ये वो तनकीदी पॉइंट था जिसके ऊपर गुज़श्ता 2-3 दिन से 8 फरवरी से जब से इलेक्शन हो रहा था हुआ, तो उस वक्त से तनकीद चल रही थी जमात इस्लामी के अंदर, जमात इस्लामी की सोशल मीडिया के ऊपर, कि सिराजुल हक साहब की ये परफॉर्मेंस कि हम पूरे पाकिस्तान में एक नशिस्त भी नहीं जीत सके। और इसके ऊपर एक बड़ा ज़ोरदार किस्म का आप कहें कैंपेन जारी थी, और जिस कैंपेन के पीछे वो लोग भी शामिल थे, पेश थे, जो लोग जमात इस्लामी के अमीर की इमारत के ऊपर पूरी एक कह लें कि नजरें जमाए बैठे थे, क्योंकि इसी साल अप्रैल में जमात इस्लामी की इमारत के लिए नए इलेक्शन होने जा रहे हैं, और उन इलेक्शंस में वो लोग जो आप कह लें कि इस इमारत के उम्मीदवार थे, कहा जा रहा है कि उनकी तरफ से ये कैंपेन जो ज़रा ज़्यादा ज़ोरों शोर से चलाएगी। ये सवाल ज़रूर जमात इस्लामी के संजीदा हल्कों में उठा कि क्यों जमात इस्लामी के जिस लेवल पे आई कि एक नशिस्त भी नहीं जीत सकी। लेकिन उसके बावजूद अमीर जमात इस्लामी सेनेटर सिराजुल हक को बहुत सारे लोग जो ख़ासतौर पर संजीदा लोग जो हैं वो कुछ ना कुछ प्लस पॉइंट देते थे। वो कहते थे कि सिराजुल हक ने जमात इस्लामी को पूरे मुल्क की एक बड़ी जमात बनाया है, सियासी तौर पे, एक्टिविटीज़ के तौर पे जितनी एक्टिविटीज़ जमात इस्लामी ने की। इसी तरीके से कराची में गुज़श्ता दिनों जो बल्दियाती इलेक्शन हुए उसमें जिस तरीके से जमात इस्लामी जो है वो उभर के सामने हुई, लेकिन उसके ऊपर बहुत आप कह लें एक और पॉइंट ऑफ व्यू भी था कि उस वक्त जमात इस्लामी अगर जीती तो इसलिए जीती क्योंकि उस वक्त MQM जो थी वो बाइकाट पे थी, वो मैदान में नहीं थी। सो गैप को फिल किया जमात इस्लामी ने, लेकिन वो हकीकी फीलिंग नहीं थी, हकीकी तौर पर वो जमात इस्लामी की पॉपुलरिटी नहीं थी। जब MQM मैदान में उतरी तो फिर इस इलेक्शन में जमात इस्लामी का दंड तख्ता हो गया और जमात इस्लामी जो है वो सीट नहीं जीत सकी। लेकिन इस प्रोपेगेंडे को
اس قدر تقویت ملی، اور اس میں تقویت میں اہم کردار جو ہے جماعت اسلامی کراچی کے امیر جو آپ کہہ لیں حافظ نعیم الرحمان صاحب، اس نے کہہ لیں کہ نیلے پہ دلا مارا. اور کیا دلا مارا؟ انہوں نے میڈیا سے پریس کانفرنس میں اعلان کیا کہ وہ تو فارم 45 کے مطابق اس حلقے سے جیتے ہی نہیں ہیں، اور ان کو یہ بکارت میں سیٹ جو بھیک میں سیٹ دی جا رہی ہے، جو جیتا ہے اس کو ہروا دیا گیا ہے فارم 47 میں، فارم 45 جو ان کے پاس ہے اس کے مطابق وہ نہیں جیتے، اور لہٰذا وہ اس سیٹ کو جو ہے ڈسون کرتے ہیں، وہ اس پہ حلف نہیں اٹھائیں گے، وہ قومی پنجاب سندھ اسمبلی کا حصہ نہیں بنیں گے، وہ اس سیٹ سے استعفیٰ دیتے ہیں. اب یہ جو اعلان تھا حافظ نعیم صاحب کا، اس کے بارے میں بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ حافظ نعیم صاحب جو ہیں ان کی نظریں جو ہیں وہ سندھ اسمبلی کی جو ایک سیٹ ہے اس سے کہیں آگے کی ہیں. اور وہ کہیں آگے کی کیا ہے کہ وہ جو جماعت اسلامی کی عمارت ہے، جس کی پوری آپ کہہ لیں کہ پوری ایک برانڈنگ ہے، پورا ایک آپ کہہ لیں کہ پوری حکمرانی ہے، اس کے اوپر ان کی نظر جمی ہوئی تھی کہ جی جماعت اسلامی کا امیر جو ہے وہ بہرحال بہت بڑی سیٹ ہے اور اس کا الیکشن جو اپریل میں ہونے جا رہا ہے. سو انہوں نے اپنی پاپولیرٹی کو، اپنے مقبولیت کو جو کراچی اور سندھ کے لیول پہ تھی اس کو کیش کرانے کے لیے یہ سارا چیزیں کی، جس کا اگینسٹ جو ہے پھر سراج الحق صاحب نے ایک ریئیکشن کے طور پہ یہ کہا کہ وہ بھی پھر اگر یہ معاملہ ہے تو وہ اس شکست کو تسلیم کرتے ہیں اور دل سے تسلیم کرتے ہیں. یعنی نیلے پہ دیلا پھر انہوں نے کیا مارا کہ انہوں نے بھی اس الیکشن جس کے اوپر سب انگلی اٹھا رہے تھے، بہت ساری باتیں ہو رہی تھی، بہت ساری کیا چرائیاں چل رہی تھیں، ہلکا کے حساب سے پوائنٹ آؤٹ کیا جا رہا تھا کہ یہاں پہ دھاندلی اس حوالے سے ہو سکتی، یہاں پہ اس حوالے سے بدمزگی ہو سکتی. میرے جماعت اسلامی جو اس وقت استعفیٰ دے چکے سراج الحق صاحب، اس کو انہوں نے اس کے اوپر ایک آپ کہہ لیں کہ انہوں نے یہ جو بیانیہ تھا اس کو پاپولر کر دیا کہ نہیں الیکشن فیئر ہوا ہے، کیونکہ انہوں نے جب اپنی ذمہ داری قبول کر لی، اپنی ناکامی قبول کر لی، تو اس کو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایکچولی جماعت اسلامی کے امیر کی شکست کا اعتراف اس الیکشن کے اوپر انگلی اٹھانا نہیں ہے بلکہ اپنی نااہلی کو تسلیم کرنا ہے. وہ اس الیکشن کے رزلٹ کو اون کرتے ہیں. ایک طرف حافظ نعیم الرحمان ان رزلٹ کو اون نہیں کر رہے بلکہ ڈس اون کر رہے ہیں اور وہ اس کو اوپر انگلی اٹھائی جا رہے ہیں. تو ایک جماعت اسلامی کے اندر جو ہے ایک پرو اسٹیبلشمنٹ اور ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا جو معاملات ہیں وہ ابھر کے سامنے آئے ہیں، اور بہرحال ایک آپ کہہ لیں کہ بلی تھیلے سے باہر آئی کھچڑی پک رہی ہے، اور کب تک وہ پک جائے گی. لیکن جماعت اسلامی کے الیکشن میں بہرحال یہ پتہ چل جائے گا کہ آنے والے دنوں میں کیا رول اپناتے ہیں حافظ نعیم الرحمان صاحب اور ان کے ساتھی اور باقی لوگ. بہرحال جماعت اسلامی کے اندر ایک بہت آپ کہہ لیں بڑی درار جو ہے وہ آئی ہے، اور اس درار کا نتیجہ یہ ہوا ہے کہ ایک ایسا امیر جس نے جماعت اسلامی کو بہت بھرپور انداز میں ایکٹیو کیا تھا، جس کے دور میں ایکٹیویٹیز کی بھرمار ہوئی تھی، اس کو استعفیٰ دینے پہ وہ مجبور ہو گیا ہے. تو یہ صورتحال دو بڑی جماعتوں کے حوالے سے. اور تیسری بات جو میں نے آپ کو شروع میں بتائی تھی کہ ایک معاملہ جو ہے وہ چل رہا ہے کہ فارمولہ طے کیا جا رہا ہے کہ حکومت سازی کا فارمولہ کیا ہوگا. تو چلتے چلتے خبر اس وقت یہ آئی ہے کہ پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے اس بات کی ڈیمانڈ رکھ دی ہے کہ بجائے حکومت سازی میں سارا کچھ جو ہے اسی فارمولے کے مطابق کیا جائے جو مسلم لیگ نون چاہ رہی ہے. اس میں کچھ امینڈمنٹ کی ہے، اس نے انہیں کہا گیا ہے کہ آپ 2.5 سال کا فارمولہ جو طے کر لیں. جس طریقے سے ماضی میں بلوچستان کے اندر مسلم لیگ نون نے جو ہے ایک فارمولہ طے کیا گیا تھا، جس کے نتیجے میں ثناء اللہ زاری جو ہے وہ بھی وزیر اعلیٰ بلوچستان رہے، پہلے عبد المالک صاحب وزیر اعلیٰ بلوچستان رہے 2.5 سال، اور اس کے بعد پھر ثناء اللہ زاری. تو کہا یہ جا رہا ہے پیپل پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کی طرف سے کہ بلوچستان کے اندر جو ہے 2.5 سال کا فارمولہ طے کر لیجیے، کون پہلے کرے گا کون باہر کرے گا، یہ جو ہے وہ وہاں پہ پارٹی لیڈرشپ آپس میں بیٹھ کے کرے، اور یہی فارمولہ جو ہے مرکز میں کیا جائے کہ کون پہلے وزیر اعظم بنے گا کون بعد میں بنے گا، اس کو طے کر لیا جائے. لیکن اس فارمولے کے اوپر جو ہے حکومت سازی کی جائے کہ 2.5 سال مرکز میں کون حکومت ایک کرے گا اور 2.5 سال دوسرا کریں گے. یہ 2.5 سال کے لیے بلاول بھٹو اور 2.5 سال کے لیے چاہے شہباز شریف آ جائے یا کوئی چاہے دوسرا آ جائے، یہ ان کا حق ہے کہ وہ نواز شریف کو لاتے ہیں یا شہباز شریف کو لاتے ہیں. تو یہ فارمولہ جو ہے وہ چل پڑا ہے. اب اس کے اوپر آنے والے دنوں میں بات چیت ہوگی اور وہ بھی ہم آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے. لیکن بہرحال ایک فارمولے کے اوپر آگے بڑھتے نظر آ رہے ہیں معاملات، اور لگ یہی رہا ہے کہ ایک کولیشن گورنمنٹ جو ہے وہ سندھ میں تو انڈیپینڈنٹ ہوگی پیپلز پارٹی کی، پنجاب میں مسلم لیگ نون کی، لیکن بلوچستان اور مرکز میں کولیشن گورنمنٹس اس فارمولے کے مطابق جو ہے قیام پذیر ہوں گی. آخر میں اجازت دیجیے اور پھر ایک مرتبہ اپیل کہ میرا چینل آن لائن رپورٹرز ضرور سبسکرائب کر دیں.